बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें हम अल-अदबी लिल जरीमा में हम पढ़ रहे हैं कि क्रिमिनल लायबिलिटी जो है, मतलब मसूलिया जनाइया, उसमें हमने असर और रज़ा, असर उल जहल और ख़ता वगैरह देख लिया। और मसूलिया जनाइया की असास देख ली, बेस क्या है क्रिमिनल लायबिलिटी की। उसके बाद अब ये है कि क्रिमिनल लायबिलिटी ख़त्म कब हो सकती है, यानी इर्तिफ़ा उल मसूलिया अल जनाइया कैफ़ यतहक़्क़क़ मता यतहक़्क़क़, कि मतलब जो मसूलिया जनाइया है वो कब और कैसे ख़त्म हो सकती है। तो इसमें दो चीज़ें हैं बेसिकली। एक कहते हैं उसका ताल्लुक हो सकता है फ़ेल के साथ। अगर तो फ़ेल के साथ उसका ताल्लुक हो तो फिर तो हम कहेंगे कि वो जुर्म अब गोया कि एक तरह का जुर्म ही नहीं रहा, बल्कि वो काम जो मुहर्रम नहीं रहा, वो काम ही मुबाह हो गया है। इसकी मिसाल जैसे कि अब किसी इंसान ने किसी को कत्ल किया, लेकिन उसने कत्ल किया अपने दिफा में, मतलब उसने यूँ कह लो सेल्फ डिफेंस के तौर पे कत्ल किया, तो अब उसका कत्ल करना वो फ़ेल मुहर्रम रहा ही नहीं, बल्कि उसको कत्ल करना हलाल हो गया उसके लिए, यूँ समझ लें मुबाह हो गया। और दूसरी सूरत है कि वो जो क्रिमिनल लायबिलिटी का इर्तिफ़ा है, वो उसका ताल्लुक हो फ़ाइल के साथ, तो फिर हम कहते हैं कि भई इसमें वो फ़ेल तो हराम ही है, लेकिन अब उसकी सज़ा नहीं दी जा सकती, जैसे बच्चे को नहीं दी जा सकती और इसी तरह मजनून को नहीं दी जा सकती, मुकरह को जिसका इख्तियार ना हो उसको नहीं दी जा सकती। तो बेसिक फ़र्क ये होगा कि अगर तो इर्तिफ़ात का ताल्लुक फ़ेल के साथ है, तो फिर वो फ़ेल ही हराम से मुबाह की कैटेगरी में आ जाएगा। लेकिन अगर फ़ाइल के साथ है, तो फिर वो फ़ेल तो हराम रहेगा, लेकिन अब उसका कोई मतलब हम किसी प्रैक्टिकली उसपे वो लायबिलिटी इम्पोज़ कर नहीं सकते, क्योंकि वो उसका अहल नहीं है, फ़ेल बहरहाल हराम ही होगा। अब अस्बाबुल इबाहा, ज़ाहिर है अस्बाबुल इबाहा वही है कि जहाँ पे ताल्लुक फ़ेल के साथ होगा और फ़ेल हराम से मुबाह हो जाएगा। सबसे कहते हैं कि अद-दिफ़ाउ शरई। अद-दिफ़ाउ शरई का मतलब वही कि दफ़उ साइल, साइल कहते हैं हमलावर को हटाना यानी सेल्फ डिफेंस में हटाना। तो कहते हैं कि अद-दिफ़ाउ शरई अल-ख़ास फ़ी शरिया, कि शरिया में अपना दिफ़ा करना इसक वाजिब है इंसान पे, अपनी जान को बचाना या किसी और इंसान की जान को बचाना और अपने माल को बचाना या किसी और इंसान के माल को बचाना। तो इस सूरत में अगर वही हम पढ़ चुके हैं कि मतलब अगर कोई इंसान अपने माल की हिफाज़त करते हुए शहीद भी हो गया, उसकी वफ़ात हो गई तो वो शहीद होगा। और अगर उसने डाकू को, चोर को मार दिया तो वो भी, यानी उसके बगैर और कोई चारा ना हो, वो आगे आ जाएगा। तो फिर उसको ये समझा जाएगा कि गोया कि उसने किसी ठीक बंदे को मारा है, ऐसी कोई जान नहीं ली जिसको अल्लाह ताला ने हुर्मत अता कर रखी थी। अब यहाँ पे एक सवाल आ जाता है कि सयालुस्सबी वल मजनून वल हैवान, अगर कोई किसी बंदे पे कोई बच्चा हमलावर हो जाता है या कोई पागल गन लेके उसके सामने आ जाता है या कोई हैवान उस पे हमलावर हो जाता है, तो अब इस सूरत में उसके बगैर कोई चारा नहीं है उसको कत्ल किए बगैर। यानी अगर वो कहता है कि अगर इस बच्चे को मैंने कत्ल ना किया तो ये मुझे कत्ल कर देगा, या मजनून है इसको पता नहीं मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन अगर मैंने इसको ना मारा तो ये मुझे मार देगा, या हैवान है अगर इसको मैं मतलब कोई शेर वगैरह आ गया या किसी का कोई गाय भैंस वगैरह इतना वो बिफर गई है कि अगर उसको मैंने ना मारा तो वो मुझे मार देगी, ये मतलब एक ज़िमनी सवाल है। तो क्या इस सूरत में उसपे मतलब क्रिमिनल लायबिलिटी तो ज़ाहिर है नहीं आ सकती, लेकिन सवाल ये है कि फिजिकल, मतलब फिजिकल और क्रिमिनल तो एक ही है, यानी माली जो कंपनसेशन है वो उसको करना होगी या नहीं करना होगी, इसमें इख्तिलाफ है। जमहूर, मालिकिया, शाफिया और हनाबिला तो कहते हैं कि इंसान पे इज़ा साला अलैहि सबिय्युन औ मजनून या हैवान, कोई बच्चा, मजनून या हैवान अगर हमला कर दे तो फिर यकूनु फी हालति दिफ़ाइन, तो फिर वो गोया कि सेल्फ डिफेंस की पोज़ीशन में चला गया। और अब उसके ये उसकी वुसअत में नहीं है कि अन यहमिया नफ्सहु मिन अस्सियाल, कि वो उसके हमले से बच जाए बजाय कत्ल के, यानी कत्ल करेगा तो फिर ही बच सकता है। तो कहते हैं इस सूरत में इस पे कोई मसऊलियत नहीं आ सकती, कि कोई लायबिलिटी नहीं आएगी, ना तो जिनाई आएगी ना मदनी आएगी, यानी ना सिविल लायबिलिटी आएगी और ना ही क्रिमिनल आएगी, दोनों से वो बरी हो जाएगा। लेकिन इमाम अबू हनीफा और उनके जो मेजर लोग हैं, उनके जो साथ होते हैं, मोहम्मद इब्न हसन शैबानी वगैरह,
ابو یوسف کے علاوہ ان کی رائے یہ ہے کہ دیکھیں وہ مدنی طور پہ مسئول ہوگا، اگرچہ وہ کرمنل لائبلٹی تو نہیں آئے گی، لہذا وہ بچے کی مجنون کی دیت ادا کرے گا اور حیوان کی قیمت ادا کرے گا۔ تو دلیل ان کی یہ ہے کہ دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ ان دفاع شرعی لدفع الجرائم وعلم الصبی والمجنون لا يعتبر جریمتا، کہتے ہیں کہ دیکھیں جو بچہ ہے یا مجنون ہے یا حیوان ہے، وہ ان کو تو نہیں پتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں نا، مطلب گویا کہ یوں آپ کہہ لو کہ یہاں پہ جو سیلف ڈیفenس کا صحیح پوری طرح نا وہ سیلف ڈیفenس متحقق نہیں ہو رہا، اس لیے کہ وہ تو ہم نے کسی کو مارنا تب ہوتا ہے جب ہم پہ کوئی ایسا بندہ حملہ کر رہا ہو جس کو واقعتاً اس کے نتائج کا بھی پتا ہو۔ تو یہ ہے کہ پھر اس صورت میں لیکن اپنی جان کو بچانا بہرحال فرض ہے، تو پھر اس میں دونوں جانبین کا اعتبار کیا جائے گا کہ جن کا نقصان ہوا ہے، جن کا بچہ ایسے فوت ہو گیا یعنی اس کو مار دیا گیا یا مجنون ہے یا کوئی حیوان ہے، تو پھر اپنا دفاع بھی کرو لیکن ظاہر ہے کہ دوسرے کا بھی خیال کرو، اس کو بھی کمپنسیٹ کر دیا جائے۔ تو اب اگلا ہے کہ شروط دفع السائل، کہ کوئی حملہ آور ہے اس کو دفع کرنے کی شرائط نہیں ہے، یہ نہیں کہ کوئی بھی گزرا ہو اس نے ہلکی سی گالی دی تو ہم کہیں جی میں نے سیلف ڈیفenس میں قتل کیا، ایسا نہیں ہوگا، کہتے ہیں کہ وہاں پہ دشمن ہو اور ابھی موجود ہو، یہ نہ ہو کہ وہ کہے کہ میں نے اس کو مار دیا کیونکہ گن لینے جا رہا تھا، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طرح کہ اور کوئی طریقہ نہ ہو اس کو قتل کرنے کے علاوہ، اگر وہ واقعتاً اپنی جان بچا سکتا ہے اس کی جان لیے بغیر، تو پھر اس کو یہ والا راستہ درمیانی راستہ اپنانا ہوگا، نہ اپنی جان دے نہ اس کی جان لے۔ اور اسی طرح اور اس کے بعد وہ يدفع الاعتداء بالقوة اللازمة لرده، کہ وہ اس کے پاس قوت بھی ہو، یہ نہ ہو کہ وہ اس کو ڈرا دھمکارا اور ڈنڈا لے گا، اب ڈنڈے سے عام طور پہ بندہ تو قتل نہیں ہوتا ظاہر ہے، ڈنڈا مارے گا وہ پکڑ لے گا، کوئی اس طرح ملتی جلتی درمیانی صورت نکل آئے گی۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں تجاوز حد الدفاع، کہ اگر کوئی بندہ اس نے مطلب وہ اپنا دفاع کر سکتا تھا 10% اس دوسرے کو قاتل کو جو اس پہ حملہ آور ہوا تھا نقصان پہنچا کے، لیکن اس نے 20% اگر کیا ہے تو پھر یہ اس کو جو 10% اضافی کیا یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، اس کا وہ ذمہ دار ہوگا، یعنی صرف اتنا کام کرنا ہے جس میں آپ کی حفاظت ہو سکے، اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ دفاع الشرعی العام، یہ تو خاص تھا نا کہ مطلب اپنی ذات کا دفاع کرنا، اب یہ جو شریعت کے عام اصول ہیں کہ امر بالمعروف نہیں عن المنکر، ان میں کہاں تک ہو سکتا ہے؟ کہتے ہیں اس میں اصل اس کی اساس یہ ہے کہ ایک تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم لوگ بہترین امت ہو اس لیے کہ نیکی کا حکم دیتے ہو برائی سے منع کرتے ہو، اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ من رأى منکم منکرا، جو تم میں سے کوئی برائی کو دیکھے تو اسے چاہیے کہ اپنے ہاتھ سے اس کو تبدیل کر دے، اگر اس کی استطاعت نہیں ہے تو زبان سے کرے، یا نہیں ہے تو قلب سے کرے، اور یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے، یہ حدیث جو ہے نا۔ تو اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ اس کی اپلیکیشن کہاں تک ہوگی، مطلب اگر ہم دیکھ رہے ہیں کوئی بندہ شراب پی رہا ہے تو کیا ہمارا اختیار ہے کہ اس کو قتل کر دیں یا زبان سے اس کو سمجھائیں یا دل میں اس کو برا جانیں، یہ کیسے ہوگا؟ تو کہتے ہیں کہ اس میں اصول اور ضابطہ یہ ہے کہ معروف وہ ہے کہ ہر وہ چیز جو اچھی چیز ہے، مطلب اچھے اخلاق کا ہونا، اور کسی کو معاف کر دینا، یا متخاصمین کے درمیان دو لوگوں کے درمیان دو گروپس کے درمیان لڑائی ہوئی ہے صلح کروا دینا، دنیا کی بجائے آخرت کو ترجیح دینا وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں احسان میں آتی ہیں، یعنی امر بالمعروف میں آتی ہیں۔ اور امر بالمعروف کہتے ہیں کہ یہ تو جو بھی کرے گا اس کے لیے یہ ایک اچھی چیز ہے، تو یعنی اس کو کرنا چاہیے، والمنکر ہوا کل معصیت حرمتها الشریعہ، اور منکر اس کے الٹے وہ چیز جس کو شریعت نے حرام کی ہے، چاہے وہ مکلف کرے یا غیر مکلف کرے، جیسے اگر بچہ وغیرہ کوئی شراب پی رہا ہے تو ہم بچے سے اگر کوئی بندہ وہ شراب لے کے پھینک دیتا ہے تو یہ وہ اس کے آئے گا نہی عن المنکر میں آ جائے گا۔ اور کہتے ہیں الشروط الواجب توفرها فی عامر، یعنی کوئی بندہ کب امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کر سکتا ہے، کیا شرطیں ہیں اس کی؟ سب سے پہلے تو تکلیف ہو، یعنی وہ مکلف ہو وہاں پہ اس کے کرنے کا، نمبر 2 پہ ایمان ہو، خود ایمان والا ہو، پھر ظاہر ہے کہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر یہ ایک ایمانی تقاضا ہے اور مسلمان کے ساتھ اس کا تعلق ہے، تو لہٰذا وہ تبھی کرے جب وہ ایمان والا ہو۔ نمبر 3 پہ قدرت ہو، یہ نہ ہو کہ وہ کسی بچے سے لے کے شراب چھینے اور اس کا جو والد ہے وہ ادھر پسٹل لے کھڑا ہو اس کو مار دے، تو پھر گویا کہ خود اپنے آپ کو قتل کرنے والی بات ہے۔ یا حکومت ایسی چیزوں کو کوئی اہمیت ہی نہیں دیتی تو حکومت اس کو کہے جی مطلب
यानी इख्तियार नहीं है, वो उसको बजाय उल्टा पड़ जाए। इस तरह अदालत भी है कि वो खुद आदिल हो, ये ना हो कि उससे लेके फेंक के खुद बाद में खुद पी रहा हो वही चीज उठा के। और अल इज़्न ये है कि इजाजत भी हो, ये नहीं कि अपनी तरफ से गवर्नमेंट ने या जो हायर अथॉरिटीज हैं उस एरिया की, उनके इल्म में भी हो कि ये चीजें ये बंदा कोई कर रहा है। ये ना हो कि स्टेट इन द स्टेट वाली जो सूरत है वो बनाई हो। और शुरूतुल अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, इसमें भी यही जो मारूफ है कि देखें कि एक तो मुनकर वाकयातन हो फिर ही उसका हो सकेगा, दूसरा ये कि अभी मौजूद हो, ये ना हो कहता है कि यार मैंने इस जगह को इसीलिए गिरा दिया इस बिल्डिंग को कि क्योंकि मुझे पता है कि इन लोगों ने यहाँ पे शराब खाना बनाना है। तो जाहिर है कि शराब खाना पता नहीं उन्होंने बनाना है कि नहीं, अभी तो मौजूद नहीं है ना। और इसी तरह वो तजस्सुस ना हो बल्कि वो चीज मौजूद हो, और ऐसे तरीका कोई करे कि जिसके जरिए उसको दफा किया जा सके, आसान तरीन तरीका। ये ना हो कि अब वो शराब की बोतल किसी से ले लेने से भी वो हुक्म पूरा हो सकता है, लेकिन वो कहे कि नहीं मैंने शराब की बोतल इसके सर में ही मारनी है, तो ये जाहिर है कि इसकी इजाजत नहीं हो सकती। ये नंबर वन है कि देखें यहाँ पे अब हमने दोनों चीजें पढ़ ली कि दफउल मसाइल यानी सेल्फ डिफेंस में, और वो आम भी हो सकता है जैसे अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, और खास भी हो सकता है अपना जाती दिफा करना या किसी और मुसलमान के या किसी इंसान के माल का जान का दिफा करना। ये अब नंबर टू पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे देखें कि रफउल मसूलिया अल जनाइया हो गई है कि वो जुर्म जुर्म ही नहीं रहा, वो फेल हराम ही नहीं रहा। इस तरह तादीब है, अब किसी आम खातून को, आम मर्द को मारना ये अच्छी बात नहीं है और किसी को इसका इख्तियार नहीं है, लेकिन कि अर्रिजाल कव्वामून अलन निसा के तहत अगर खातून आदमी के जो बुनियादी हुकूक हैं उनमें वो कमी कर रही है, ये नहीं है कि सालन नहीं बनाया तो इस पे मारना शुरू हो जाए, या वालदा की खिदमत नहीं की इस पे मारना शुरू हो जाए। यानी जो उसके जाती हुकूक हैं, यानी नसब की हिफाजत, वो किसी और से उसने अपने ताल्लुकात रखे हुए हैं, अल्लाह ना करे, या उसको फोन वगैरह कर रही है किसी और को, तो जिससे आगे खतरा है कि ये मामला बहुत आगे बढ़ सकता है। तो इस सूरत में उसको अपना हक लेने की इजाजत है। और वो पहले यानी यहाँ पे भी जो मार है तादीबुज जौजा में, ये जनरल नहीं है बल्कि इसके तीन उसमें स्टेप बताए हैं शरीयत ने। कि पहला तो यह कि आराम से समझाओ, अगर फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता फिर उसको बिस्तर अलग कर दो, यानी कि फिजिकल मेंटली या साइकोलॉजिकली उसको तादीब हो। अगर फिर भी नहीं तो फिर ये है कि जर्ब, और उसमें भी जरबन गैर मुबर्रहिन, यहाँ पे भी ये लफ्ज लिखा हुआ है, फुकहा भी इसकी तशरीह करते हैं आम तौर पे अक्सर, कि ऐसी मार ना हो कि जिसके जरिए कोई अपना गुस्सा उतार रहा है, या कोई मतलब ये कि निशान डालना मकसूद हो, मुबर्रा यानी जो बिल्कुल किसी कपड़े वगैरह से या ऐसी कोई चीज, बस एहसास दिलाना मकसूद हो कि ये जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है इसमें ये मेरे बुनियादी हुकूक है, नस्ब की हिफाजत है या मेरे माल की हिफाजत है, घर से बाहर वगैरह जाना, तो आप उनकी खिलाफ वर्जी कर रही हैं, तो लिहाजा ये मतलब एहसास दिलाना मकसूद हो। तो यहाँ पे अब जाहिर है कि आम अगर किसी को ऐसे करेंगे तो बहुत, बल्कि उसके उल्ट में सारे आपको मार भी सकते हैं, औरत कार्ड इस्तेमाल करते हुए अगर बाजार में किसी को ऐसे कर दिया। लेकिन यह है कि इस्लामी उसूलों के मुताबिक अगर खातून अपनी खातून को ऐसा ज़रबे गैर मुबर्रा हुई तो फिर वो उसका वो मतलब लायबल नहीं होगा। इसी तरह तादीब सिगार है। अब अ, छोटे बच्चों को, वालदेन को ये इख्तियार है कि उनको सिखाने के लिए, पढ़ाने के लिए असातिज़ा को इख्तियार है कि वो भी यानी उनको मार सकते हैं एहसास दिलाने के लिए, हल्की फुल्की मार, ये नहीं कि जो हमारे यहाँ बाज़ औक़ात देखने में आ जाता है कि टांग तोड़ दी अलियाज़ुबिल्लाह या वो कर दिया। यानी इसमें बुनियादी शर्त ये होती है कि मारने में कि गुस्सा ना उतार रहा हो, मारने वाले के गुस्से की तस्कीन ना हो रही हो, बल्कि जिसको मारा जा रहा है उसके इफादे का वाकयातन वो सबब बन रहा हो। तो ये है कि मतलब जो वली है वो बच्चे को या उस्ताद वगैरह जो एहसास दिलाने के लिए मार अगर हो मारेंगे तो वो उसके लायबल नहीं होंगे। नंबर तीन पे ततवीब है, यानी बीमारी का इलाज करना। अब इसमें भी डॉक्टर जो है वो लायबल नहीं होंगे। जाहिर है कि अगर वो बिल्कुल ही उस पर लाइबिलिटी डालना शुरू कर दी जाए तो वो तो इलाज करना ही छोड़ देंगे कि जी अब ये तो अल्लाह को पता है कि ये बंदा बचता है या नहीं बचता, मैंने ऑपरेशन शुरू किया तो उसकी वफात हो गई तो मुझे तो दियत देनी पड़ जाएगी, या वो कसासन कत्ल कर दिया जाएगा, तो इसकी भी इजाजत नहीं है। और लेकिन ये है कि अगर कोई बहुत फाहिश गलती है जिसको हम नेग्लिजेंस कह रहे हैं,
تو پھر اس کو وہ اس کی دیت وغیرہ دینی پڑے گی. اور کہتے ہیں کہ کب جو ڈاکٹر ہے اس پہ لائبلٹی کب نہیں ہوگی، اس میں کیا شرائط ہے کہ سب سے پہلے تو وہ ڈاکٹر ہو، کوئی عطائی نہ ہو. ظاہر ہے عطائی اگر ہے تو وہ پھر اس کا کام ہی نہیں تھا یہ، تو وہ تو پھر بلنڈرز کرے گا ہی کرے گا. اور علاج کرنا چاہ رہا ہو اچھی نیت کے ساتھ، یہ نہ ہو کہ وہ اس کا پہلے سے کوئی اس کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہو اور اس انتظار میں ہو کہ یہ میرے کلینک میں آئے گا تو پھر میں اس کو بتا دوں گا. اور اسی طرح وہ طبی اصولوں کے مطابق عمل کر رہا ہو، یہ نہ ہو کہ جی وہ چھری سے لے کے اس کا پیٹ کھولنا شروع کیا اور کہ جی یہ فوت ہو گیا. ظاہر ہے اس کا پھر اعتبار نہیں ہوگا. جو واقعتاً جو میڈیکل اصول ہیں ان کے مطابق اگر اس نے کیا تو پھر جان چلی گئی، تو پھر اس پہ وہ لائبلٹی نہیں آئے گی. اسی طرح مریض نے اور اس سے جو اس کا ولی وغیرہ ہے اس نے اجازت دی ہو، اگر اجازت اس جیسے وہ سائن وغیرہ کروا لیتے ہیں، وگرنہ اس پہ لائبلٹی آئے گی. اسی طرح نمبر 4 کیا، احدار الشخص، احدار الاشخاص. احدار الاشخاص کا مطلب ہے کہ بعض جرائم ہمارے پاس ایسے ہوتے ہیں کہ جس کی صورت میں وہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے یا قانون نے کہہ دیا کہ اس کو قتل کر دیا جائے، تو پھر بھی یعنی اس کو اس کے قاتل پہ وہ لائبلٹی نہیں آئے گی. جیسے کہ عام ہے کہ یا وہ مطلب اس کے لیے یا عصمت کے لیے کیا چیز ہے، یعنی جو قتل نہیں ہوگا یا ایمان ہے یا امان ہے. ایمان کا معنی ہے کہ مسلمان کو کوئی بندہ قتل نہیں کر سکتا، اور امان کا معنی ہے کہ جن کے ساتھ ہمارا معاہدہ چل رہا ہو، چاہے وہ ذمی ہو چاہے مسامن وغیرہ ہو. حربی ظاہر ہے کہ وہ آلویز آپ کے ساتھ مطلب آلریڈی حالت جنگ میں ہے، وہ آپ کو مار سکتا ہے آپ اس کو مار سکتے ہو، تو اس میں وہ نہیں ہے. تو اب حربی جو ہے اس نے خود ایسی پوزیشن آپ کے ساتھ پیدا کی ہوئی ہے کہ وہ حالت جنگ میں ہے، تو آپ اب اس کو مارو گے تو پھر آپ پہ کوئی لائبلٹی نہیں آئے گی. اور اس میں اب اس کو پھر وہ گنوا رہے ہیں کہ کون کون سے ہو سکتے ہیں. کہ ایک محسن ہے، یعنی شادی شدہ آدمی نے زنا کر لیا تو وہ بھی قتل کا مستحق ہے، اس کو اگر کسی نے قتل کیا تو اس پہ لائبلٹی نہیں آئے گی. اسی طرح کوئی قطع و طریق ہے یا خرابہ وغیرہ ہے اس پہ نہیں آئے گی. یعنی کسی نے ڈاکو ہے تو اس کو ظاہر ہے قتل کر دیا جاتا ہے. بغاوت کسی نے کی ہے اس کی سزا قتل ہے. قتل عمد میں قصاصاً قتل کر دیا جاتا ہے. چوری میں ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے. یہ اور کہتے ہیں کہ پھر جو محدرون الدم ہیں وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں، کہ یعنی جن کو جان لینا جن کی ٹھیک ہے اس پہ لائبلٹی نہیں آ سکتی. حربی ہے، مرتد ہے جس نے اسلام کو چھوڑ دیا، زانی محسن ہے، محارب ہے، باغی ہے، من علیہ القصاص یعنی جس پہ قصاص جس نے کسی اور کو قتل کیا ظاہر ہے اس کو بھی قتل کر دیا جائے گا. اور نمبر 5 پہ العاب الفروسیہ، ظاہر ہے کہ جو کھیلیں وغیرہ ہیں اس کا بھی ہمیں ثبوت ملتا ہے کہ انسان کو مومن کو قوی ہونا چاہیے. تو اس میں اگر کھیلتے ہوئے کسی نے کسی کو فٹ بال بہت زور سے مارا اور اس کے سر پہ لگ گیا، وہ وہاں پہ فوت ہو گیا یا اس کو بہت بڑے زخم آ گئے، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بھی کرمنلی لائبل نہیں ہوگا، اس لیے کہ اس کی اجازت اس کو وہ مطلب کھیل کی نوعیت ایسی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے، اس میں بھی وہ لائبل نہیں ہوگا. نمبر 6 پہ ہے کہ حقوق الحکام بواجباتہم، کہ حکام وغیرہ کے جو حقوق ہیں اور ان کے واجبات ہیں، یعنی کوئی ہائر اتھارٹی ہے اس کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ نے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھنا ہے. تو اس میں اگر مطلب ان سے کوئی قتل ہو جاتا ہے یا پولیس مقابلہ وغیرہ جیسے جس کو ہم کہہ دیتے ہیں، تو ان پہ بھی یعنی وہ لائبلٹی نہیں آ سکتی حقوق الحکام وغیرہ کے ضمن میں. اور آخری چیز جو ہے وہ یہاں پہ دیکھیں کہ یہ تو ہم نے وہ صورتیں پڑھی ہیں جہاں پہ جو ارتفاع الجریمہ کا مطلب جس کا تعلق فعل کے ساتھ ہو اور وہ جرم جرم ہی نہ رہے. لیکن جو ارتفاع الجریمہ جن کا تعلق اشخاص کے ساتھ ہو وہ جرم تو رہے لیکن ہم ایپلیکیشن کے اعتبار سے اس پہ امپوز نہیں کر سکتے، تو پھر اس کی صورت جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے. یعنی مختلف کیسے ہو سکتی ہے کہ وہ جرم جرم تو رہے گا لیکن ہم اس پہ نہیں لائبل اس کو نہیں بنا سکتے. اب اس میں کیا اکراہ ہے، سکر ہے، جنون ہے، صغر السن ہے. اکراہ کا مطلب ہے کہ کسی انسان کو مجبور کر دیا جاتا ہے. اب اکراہ کی پھر یعنی دو قسمیں ہوتی ہیں. نمبر 1 پہ تو اکراہ تام معتبر ہے. اکراہ تام کا مطلب یہ ہے کہ وہ بندہ آپ کو کہہ رہا ہو کہ اگر آپ نے یہ کام نہ کیا تو میں آپ کو قتل کر دوں گا یا میں آپ کا ہاتھ کاٹ دوں گا، یعنی یا وہ کسی عضو کے کاٹنے کی دھمکی دے رہا ہو یا پھر جان سے مار دینے کی، پھر وہ اکرام معتبر ہوگا. اگر یہ کہتا ہے کہ اس بندے کو قتل کرو ورنہ میں آپ
آپ کے जो मैंने 2 लाख रुपए देने हैं मैं नहीं दूंगा, तो जाहिर है ये इकराह ताम नहीं है। यानी इकराह ताम मोतबर होगा, अगर फिर उस सूरत में किसी बंदे ने कत्ल कर दिया तो फिर उसका एतबार यानी देखा जाएगा। और ये भी उस सूरत में है कि मतलब जिसकी तावीज मुमकिन हो, जिसकी तावीज मुमकिन, तावीज मतलब उसका उल्ट, यानी उसका बदल मुमकिन हो। मसलन इनके कहते हैं इकराह ताम की जस्टिफिकेशन हो तो वो उस सूरत में मोतबर हो सकती है जब उसकी कंपनसेशन मुमकिन हो। मसलन किसी ने कहा कि फलां को थप्पड़ मारो, फलां को गाली दो और उसकी गाड़ी जला दो, वरना मैं आपको जान से मार दूंगा। तो ये तो मोतबर है, आप उसको थप्पड़ मार दें या आप उसको गाड़ी जला दें या गाली दे दें, क्योंकि जाहिर है कि ये इतनी कोई बड़ी चीजें नहीं है, इसकी कंपनसेशन हो सकती है। लेकिन अगर उसने कहा कि उसको जान से मारो वरना मैं आपको जान से मार दूंगा, जाहिर है फिर तो आपकी जान जितनी कीमती है उसकी भी उतनी कीमती है। या किसी ने कहा कि फलां की इज्जत उछालो वरना मैं आपको जान से मार दूंगा, तो किसी इंसान की इज्जत और जान का कोई बदल नहीं है, कोई कंपनसेशन नहीं है, लिहाजा उस सूरत में इकरार जो है वो मोतबर नहीं हो सकता। और फिर इसी तरह सकर है नंबर 2 पे के अगर कोई नशे वगैरह में है तो किसका एतबार होगा। कहते हैं शराब पी है तो इसमें अगर कोई जुर्म किया तो ये फिर उसका मकबूल नहीं है। जाहिर है शराब पीना खुद पहले हराम है, लेकिन अगर किसी ने कोई दवाई वगैरह पी ली या किसी को धक्के से किसी ने शराब पिला दी तो अब वो बेचारा कोई ऐसे काम कर रहा है, यानी किसी पे तोहमतें लगा रहा है या कत्ल वगैरह कर रहा है, तो फिर मतलब यह है कि क्रिमिनल लाइबिलिटी उससे खत्म हो जाएगी, क्योंकि वो अब उसका इख्तियार ही इस पे नहीं रहा, वो मुख्तार नहीं था, उसको पता नहीं था कि या मुदरक नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ। और इस तरह जुनून है, जुनून भी जाहिर है वो पागल है, उस पर वो लाइबिलिटी आ नहीं सकती, उसको पता नहीं है, वो मुदरक नहीं है। पहले मुदरक पे बात कर चुके हैं हम। और सिगर सिन यानी बच्चा है, जाहिर है वो भी नहीं हो सकता। तो इसमें अब जो हमारा जुवेनाइल लॉ है, जुवेनाइल सिस्टम के तहत, उसमें वो 3 किस्में करता है कि जो अंडर 10 है, यानी 10 साल से कम उम्र है, वो ना मुदरिक है ना मुख्तार है। और जो 14 साल जिसकी उम्र है, यानी 14 से कम है, तो वो कहते हैं कि फिर उसमें देखा जाएगा कि वो उसको लीगल कॉन्सिक्वेंसेस का पता था या नहीं पता था। यानी कि वो मुख्तार तो पूरी तरह नहीं होता, लेकिन मुदरक बहरहाल किसी दर्जे में वो आ सकता है कि, यानी उसको हो सकता है पता हो कि इसका 14 साल का बच्चा, बहरहाल उसको पता होता है कि क्या हो रहा है। और फिर 18 है उसका, तो पता ही है सबको, यानी ये 3 इसमें। लेकिन शरीयत का ये नहीं है, मतलब इस्लामी जो उसूल है उसमें ये होती है कि या 7 साल है या 10 साल है या अलामात है। यानी 7 साल है तो फिर वो बिल्कुल ही नहीं होगा, यानी ना मुदरक है ना मुख्तार है। अगर 10 साल का है तो फिर देखा जाएगा कि वो उसको इसका लीगल कॉन्सिक्वेंसेस का पता था या नहीं पता था। और फिर अलामात बुलूगत का एतबार होता है कि वो उसकी दाढ़ी वगैरह आ गई है या नहीं आ गई, इसी तरह जो बालिग होने का क्राइटेरिया होता है उसका। तो अब इसमें फिर अगर हम इसको स्पेसिफिकली देखें तो जो ये हमारा कंटेम्प्रेरी लॉ है, इसने जो दियत है उसको पनिशमेंट में रखा है, और इसके जरिए बहुत ज्यादा मसाइल जन्म लेते हैं। कि अब एक ड्राइवर है बेचारा, उसने किसी को कत्ल कर दिया, अब गलती से कत्ल हुआ है, तो अब उसको पनिशमेंट के तौर पे कहते हैं दियत अदा करो। अब वो 35,000 कमाने वाला बंदा महीने का, वो 40-40 60-60 लाख की दियत कहाँ से दे, वो सारी जिंदगी जेल में पड़ा रहता है। तो शरीयत का जो ये मिजाज है, एक तो ये जो सिस्टम, ये तकसीम है, इसमें बड़ी हिकमत है कि बुलूगत की अलामात का एतबार है, और वो आजकल 12-13 साल का भी। और बच्चे को जाहिर है अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होना चाहिए। और नंबर 2 पे कि शरीयत ने जो दियत है उसको पनिशमेंट में नहीं रखा, बल्कि यानी कातिल के लिए नहीं है। वो अगर कातिल नहीं दे सकता तो फिर वो जो दियत है वो आकिला पे आएगी। तो इसके जरिए गोया कि वो एक मतलब पूरा सिस्टम रन करता है। और एक तो एहसास जिम्मेदारी होती है किसी को, आकिला को। अब आकिला में मुख्तलिफ हो सकते हैं कि असबात हो सकते हैं, या अगर कोई वकील है तो उसकी बार पूरी अगर जिम्मेदार होगी उसके जुर्म की वजह से, तो कल को वो उसको रोकेंगे भी कि भाई ऐसे नहीं करना, हमारे पे जिम्मेदारी आ जाती है। तो ये जो तस्वुर है आकिला का, ये हमारे क्रिमिनल सिस्टम से मिसिंग है, जिसकी बुनियाद पे बहुत सारे मसाइल होते हैं। मतलब हमने इस्लामिक लॉ को अपनाने की कोशिश तो की पाकिस्तान में, लेकिन उसको पूरी तरह अडॉप्ट नहीं किया, जिसकी वजह से वो मामलात बजाय ठीक होने के वो और ज्यादा गलत फहमी की तरफ जाते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कानून में कोई सुकम होता है, बल्कि उसकी एप्लीकेशन पूरी तरह नेक नियति से की नहीं जाती।